अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। शहर इक्तदार में लड़ाई बढ़ गई है। ऐवाने अदल ऐवाने इक्तदार में एक नई लड़ाई की गूंज है। आज बहुत ही तहलका खेज खबरें हैं शहर इक्तदार वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से, जहां पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसने अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया है। मखसूस नशिस्तें उस अदालती फैसले के मुताबिक सियासी जमातों को अलॉट नहीं की हैं और ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर्स की नोटिफिकेशन जारी किए हैं। आज उसी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर अबहाम दूर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू कर लिया है और ये पूछा गया है कि मखसूस नशिस्तों की अलॉटमेंट के लिए इलेक्शन एक्ट को फौकियत दी जाए या फिर अदालती फैसले को। इस मामले पर क्या होगा, इस पर भी बात करेंगे। साथ ही तहरीक इंसाफ ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी सदारती ऑर्डिनेंस, उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज कर दिया है। कहा है कि इसको गैर आईनी करार दिया जाए और इस सदारती ऑर्डिनेंस के जारी होने के बाद अब तक जो कार्रवाई हुई है उसको कलअदम करार दिया जाए और जब तक ये मामला सुलझ नहीं जाता उस वक्त तक जो इससे पहले वाली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की कमेटी थी, जिसमें जस्टिस काजी फैज ईसा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर शामिल थे, उस कमेटी को बहाल किया जाए। इसी मामले के ऊपर आपको याद होगा चंद रोज पहले जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक खत लिखा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जजेस को और उसमें यह कहा गया था कि काजी फैज ईसा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो एक वन मैन शो चला रहे हैं। उनके गैर जमहूरी रवैये का तज़किरा किया गया था। आज उस खत का जवाब चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने लिखा है और उन्हें 11 वजूहात बताई हैं कि क्यों जस्टिस मुनीब अख्तर को उस कमेटी से बाहर किया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह के जो एतराज़ात हैं उनका जवाब दिया है। इस जवाब के बाद अब क्या सूरत हाल है, इस मामले पर भी बात करेंगे। साथ ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो अमल दरामद नहीं कर रहा, क्या हम ये समझें कि तौहीन अदालत हो चुकी? आर्टिकल 204 की तलवार लटक चुकी है हर उस शख्स पर, हर उस इदारे पर, हर उस मनसब पर बैठे हुए शख्स पर जिसने इस फैसले पर अमल दरामद में अब तक रकावट डाली है। अगर ऐसा होगा तो कब तक होगा, या फिर जस्टिस मंसूर अली शाह और 8 जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वो उस अदालती तहम्मुल का मुजाहरा करेंगे जो कि हमने जस्टिस उमर अता बंदयाल के दौर में होते हुए देखा। गेम इस मामले पर फंस चुकी है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब, उन्होंने रावलपिंडी में जलसे और अगर जलसे की इजाजत नहीं मिलती तो एहतजाज की कॉल दी है। यह एहतजाज का दायरा कहां तक फैलेगा? इसी दौरान कुछ इतलात हैं कि मियां साहब लंदन जा रहे हैं, लेकिन फिर कुछ लोग कहते हैं कि यह खबर एक धोखा है। तहरीक इंसाफ का गार्ड डाउन करके सरप्राइज दिया जाएगा और अचानक से आईनी तरमीमी मुसव्वदा एक मरतबा फिर पार्लियामेंट में पेश करके 2/3 अक्सरियत से उसको पास करवाने की कोशिश की जाएगी। अगर हुकूमत के पास नंबर्स मौजूद नहीं है तो फिर ये कैसे किया जाएगा और इस पर तहरीक इंसाफ की काउंटर स्ट्रेटेजी क्या है? इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। स्टूडियोज में मुझे ज्वाइन कर हुकूमती रुकन सूबाई असम्बली आमना शेख साहिबा, मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक है। मुझे शाहिद खटक साहब ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर नेशनल असम्बली हैं, और साथ ही रियासत आज़ाद साहब जो प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के। गुफ्तगू का आगाज़ आमना शेख साहिबा से करेंगे। आमना शेख साहिबा, पहले तो मुझे बताइए, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लंदन जा रहे हैं? नहीं जी, हमें तो ऐसी कोई इतला नहीं है। आप मीडिया वाले अगर बना लें खबर तो बना लें। आपकी पार्टी ने मेरी इतला के मुताबिक आपकी पार्टी ने जराए से ये खबरें खुद चल नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो बिल्कुल डिटेंशन में वो नहीं जा सकते। वो कहीं डिटेंशन में मियां साहब? नहीं जी, वो बिल्कुल डिटेंशन में है। अल्हम्दुलिल्लाह ही इज़ अ फ्री मैन, ही इज़ अ कायद ऑफ आवर पार्टी और वो माशाल्लाह फेडरल गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट दोनों की एक्टिविटीज़ को ओवरसी कर रहे हैं और मेरा ख्याल है कि इस तरह की बातें सिर्फ अपने दिल को बहलाने के लिए शायद करते हैं। आईनी तरमीम कब तक ला रहे हैं आप लोग? सून इंशाल्लाह। सून यानी कि ये जो अभी इजलास बुलाया गया है, अभी कोई स्पेसिफिक डेट इस पर डिसाइड नहीं हुई, क्योंकि जैसे पहले तर्जुमान अता तारर साहब भी ये बात कह चुके हैं कि हम सबको साथ लेके चलना चाहते हैं और सबकी जब हमें कंसेंसस मिलेगी तो तभी इसको लेकर आप सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं? ऑफ कोर्स हम डे 1 से सबको साथ लेके चलना चाहते हैं। वजीर आजम ने, वजीर आला ने डे 1 पे जब अपनी स्पीचेस की तब भी इनको दावत दी, पीटीआई वालों को दावत दी कि आके हमारे साथ मिलके पाकिस्तान फर्स्ट की पॉलिसी पे काम करें, पाकिस्तान की बेहतरी पे काम करें। हम तो डे 1 से इनको भी साथ ले। तो अयाज सादिक साहब ने जो खत लिखा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, वो सबको साथ लेकर चलने के लिए लिखा है? वो आइन की बालादस्ती का खत है। सिर्फ अयाज साहब ने खत लिखा है, मैंने उसके ऊपर खुद पिटिशन भी ईसीपी में फाइल की हुई है। आपका मतमय नजर क्या है? देखें, बात यह है कि क्या हम इनसे प्यार मोहब्बत करने के चक्कर में या इनको साथ लेके चलने के चक्कर में क्या हम आइन तोड़ सकते हैं? क्या हम आइन को पामाल कर सकते हैं? हमारा नुक्ता नज़र ये है कि आइन की पामाली जो है वो सबसे बड़ा गुनाह है।
آئین جو ہے اس ملک کا، جو اس ملک کا کانسٹیٹیوشن ہے، دیٹ از سپریم. اس کی حفاظت کرنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. اور وہ جو خط ہے، جو خط ہے آرٹیکل 189 اور 190، آپ تو خود لائر ہیں، وہ آئین کا حصہ ہے. وہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلہ اس کے اوپر عمل درآمد کے لیے تمام جوڈیشل اور ایگزیکٹو اتھارٹیز ول کم ان ایڈ آف دا سپریم کورٹ. تو آپ اس میں سپریم کورٹ کی کیا مدد کر رہی ہیں؟ کیا سپریم کورٹ کو آئین کو ری رائٹ کرنے کی اجازت ہے؟ کیا آرٹیکل 51(6) کے اندر کہیں یہ گنجائش دی گئی کہ ان کو 15 ورکنگ ڈیز کا ٹائم دیا جائے، وہ بھی الیکشن ہونے کے 6 مہینے بعد؟ سو پریکٹیکلی سپریم کورٹ نے کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ کیا، ایک ایموشنل ججمنٹ دی وچ از ویری انفارچونیٹ. لیکن جو پارلیمنٹ ہے انہوں نے اس غلطی کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنا لیجسلیٹو رول اپناتے ہوئے الیکشن امینڈمنٹ ایکٹ 2024 پاس کیا، اور آج کے لا کے مطابق یہ تمام لوگ انڈیپینڈنٹ ہیں. آپ تو لائر ہیں، اس کی ریمیڈی بھی وہیں پر موجود ہے کہ آپ اسی سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس جائیں گے ریویو کے لیے، نہ کہ یہ ناٹ ایٹ آل. دیکھیں ناٹ ایٹ آل، پلیز یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس. ریویو ہوتا ہے جب آپ کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ جی ہم اس ججمنٹ سے اگری نہیں کرتے. اگر کوئی لیجسلیٹو پرابلم ہے، اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ جی اس لا کی انٹرپریٹیشن غلط کی گئی ہے، تو آپ ریویو میں جاتے ہیں. اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ انہوں نے لا کو ہی ری رائٹ کر دیا ہے، تو آپ کو پارلیمنٹ کا یہ استحقاق ہے کہ وہ لیجسلیشن کرے اور وہ اس لا کو کریکٹ کرے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ریاست آزاد صاحب، آپ ان کی گفتگو سے کس حد تک اتفاق کرتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ آئین کو ری رائٹ کر دیا، مسخ کر دیا. غلط ہے، میں بالکل ڈس ایگری کرتا ہوں، اس لیے کہ ری رائٹ کہاں پہ ہے مجھے بتائیں. ری رائٹ جب یہ سوری کی ایک رولنگ تھی تو اس وقت سپریم کورٹ نے وہ سیٹ اسائیڈ کی، اور ان کی اس وقت کی جو وزیر اطلاعات تھی ان کو لوگوں نے مبارکباد دی. مبارک ہو تو انہوں نے کہا ہمیں مبارک نہ دے، یہ آئین اور قانون کی فتح ہے. اور اگر آج سپریم کورٹ نے یہ 12 جولائی والی ججمنٹ دی تو اس پہ بھی انہیں یہ کہنا چاہیے کہ یہ آئین اور قانون کی فتح ہے. دیکھیں ری رائٹ، اب آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے ججمنٹ دے دی؟ میاں صاحب نے اس پہ فرمایا تھا یوسف رضا گیلانی کے کیس میں کہ جی دیکھیں یہ انسانوں کا ملک ہے، یہ اس کو ہم حیوانوں کا نہیں بننے دیں گے، وہ بھی ایک ججمنٹ تھی. پھر ذوالفقار علی بھٹو شہید کی بھی ایک ججمنٹ تھی، غلط تھی، جوڈیشل مرڈر تھا، لیکن وہ ایگزیکیوٹ ہو گئی تھی. اس پہ بھی لوگ کہتے رہے کیا فورم کوئی اور ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کو اس کے اگینسٹ کوئی اور ویو لے کے آنے کا؟ اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جیسے انہوں نے ریویو فائل کیا ہے، ریویو کا ایک بڑا لیمیٹڈ سکوپ ہوتا ہے، اس کے اندر صرف یہ ہوتا ہے کہ کوئی فیبرکس چینجز ہوں یا ٹیپیکلی گرافیکلی میکینیکلی کوئی مسٹیک ہے تو اس کو ریویو کیا جا سکتا ہے. if you are aggrieved by the finding of the judgment that cannot be reviewed، چونکہ انہی بینچ نے انہی ججز نے سننا ہے ریویو کے اندر، اور جنہوں نے مطلب فیصلہ دیا ہے ابھی مہینے کے بعد یا ڈیٹ کے بعد وہ 180 کے اس پہ جا کے اینگل پہ تو اس سے وہ کر جائیں گے، اپنی ہی ججمنٹ کو وہ کر دیں گے. تو ایسا نہیں ہے، ری رائٹنگ اس میں نہیں ہے. اس کی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ سے کہہ دیا ہے کہ مخصوص نشستوں کے لیے ہم کیا کریں، الیکشن ایکٹ کو فوقیت دیں یا سپریم کورٹ کو اور اس کے فیصلے کو. تو اس معاملے میں اب ہم آپ کا نہیں خیال کہ جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ دور کر دیا گیا کہ الیکشن ایکٹ میں جو انہوں نے ایکسپلینیشن مانگی، جو ایمبیگوٹی انہوں نے الیج کی، اس پہ انہوں نے ریپلائی دے دیا. اب اس کے بعد یہ تو ایک سمیع اللہ سے کلیم اللہ اور کلیم اللہ سے سمیع اللہ، یہ اب نہیں چلے گا. سپریم کورٹ آف پاکستان جو اپیکس کورٹ اس ملک کی under article 189 that must be implemented in true sense at any cost at any level. ہم 25 کروڑ عوام اس کے کسٹوڈین ہیں اس ججمنٹ کے، ہم کالے کوٹ والے اس کے کسٹوڈین ہیں، ہم عدلیہ کے ساتھ ہیں. اور آرٹیکل 190 جیسے آپ نے فرمایا کسی بھی ادارے کو سپریم کورٹ بلوا کے یہ کہہ سکتی کہ اس کو ٹرو سینس میں امپلیمنٹ کر کے رپورٹ سبمٹ کرے. اگر نہیں ہوتا پھر آرٹیکل 204، پھر آرٹیکل عیسیٰ 204 اس کا سب آرٹیکل اے بی سی اور ڈی ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ ابسٹرکشن کریٹ کرتے، اسموتھ رننگ آف سپریم کورٹ، کسی ججمنٹ کے مینڈیٹ کو آپ فرسٹریٹ کرتے، آپ اس کورٹ کی اس کو سکینڈلائز کرتے ہیں، ابیوسو لینگویج کرتے ہیں اس کے خلاف، تو آپ کے خلاف کنٹیمپٹ ہے. یوسف رضا گیلانی کی ججمنٹ آپ کے سامنے انہوں نے خاطر نہیں لکھا تھا، یہاں پہ تو خاطر لکھے جا رہے ہیں کہ اس ججمنٹ کو آپ
implement ना करें तो Implement जो ना लोग करें, नहीं press करेंगे conferences हो रही हैं। they have to face the consequences. जजों को ये कहा जा रहा है कि काली भेड़ें हैं, जजों को कहा जा रहा है कि इनकी बीवियों का क्रश जो है वो इम्मी है, यानी कि इमरान खान है। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट स्टेज जहां पर हम आ गए हैं। कौन कसूरवार है? जजों के ऊपर कहा जा रहा है कि इनके ज़मीर बिके हुए हैं, ये टोला है और इन बेज़मीरों के टोले का हम आहनी हाथों से निपटेंगे। I just want to say कि पहली बात है सर, आप मेरे से सीनियर हैं लॉ में, लेकिन काला कोट सिर्फ आपने नहीं पहना, हमने भी पहना है, तो आप सारे काले कोट वालों के बिहाफ पे ये स्टेटमेंट ना दें। और दूसरी बात ये है कि मैं सीखना चाहूँगी आपसे कि मुझे बताएं कि आइन में कहाँ ये इजाज़त दी गई है कि 15 वर्किंग डेज का टाइम दिया जाए 6 महीने बाद। प्लीज़, आई वुड रियली वांट टू नो दैट। अब मैं उस पे अर्ज करता हूँ, आपने 200 केस 1958 सुप्रीम कोर्ट PLD आपने पढ़ा है, जिसके अंदर मौलवी तमीज़ुद्दीन वाला केस था। उन्होंने कहा था कि अगर विदाउट ब्लड शेड चेंज आ जाए तो वो लेजिटिमेट चेंज है। फिर आपने 1972 PLD सुप्रीम कोर्ट आसमा जिलानी केस पढ़ा है, जिसके अंदर उन्होंने होल्ड किया कि 200 केस एक गलत केस है कि अगर किसी का सोर्स जिसके जरिए पावर मिली हो, अगर वो इलीगल है, सुपर स्ट्रक्चर उसके ऊपर बना दिया जाए, वो इलीगल है। आपने 2007 तसद्दुक जिलानी की जजमेंट में भी आप मुझे आंसर करने देना, आपने पूछा है, उसके अंदर उन्होंने होल्ड किया कि अगर बुनियादी ऑर्डर इलीगल हो, उसके ऊपर जितने भी ऑर्डर होंगे बाद में वो भी इलीगल तस्वर होंगे। तो डोमिनो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला, इलेक्शन कमीशन का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने सेट साइड कर दिया। उन्होंने कहा कि ये वाइड एन इशू है, तो जब वो सेट साइड हो गए तो ये एंटी स्टेटस को चले गए। क्या रीराइटिंग की उसके अंदर? 15 डेज वाला तो आपने मुझे जवाब ही नहीं दिया। 15 दिन मैं उसकी बात सवाल आप बिफोर इलेक्शन और आफ्टर इलेक्शन। सर इसमें बहस बहुत उधर चली जाएगी, मुझे शायद खटक साहब को भी शामिल करना है। और नहीं, मैं उनकी तमाम दलाइल से एग्री कर रही हूँ, लेकिन वो दलाइल उस बात से रेलेवेंट ही नहीं है। वो जो जजमेंट है, हो सकता है कि मैंने उसको गलत पढ़ा हो, मेरी अंग्रेजी थोड़ी सी कमजोर हो, लेकिन उस जजमेंट में 15 दिन आईनी के तहत नहीं दिए, कहा गया कि ये अपनी जमात कोई भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये इंडिपेंडेंट है, ये डिटरमिन करने के लिए 15 दिन दिए गए। सुन लीजिए, 15 दिन देने की इजाजत कौन सा कानून देता है सुप्रीम कोर्ट को? देखिए जो आर्टिकल 187 है, 15 दिन जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जो मैंने पढ़ी है उसके मुताबिक दिए गए हैं, ये डिटरमिन करने के लिए कि वो बताएं वो इंडिपेंडेंट लड़ रहे थे, वो नून लीग से लड़ रहे थे। आपने आर्टिकल 51(6) पढ़ा है? इट इज वेरी क्लियर कि उनको 3 दिन के अंदर कोई जमात ज्वाइन करनी है। मुझे ये बताएं कि 6 महीने गुजर गए, ऐसा ही है। जब उनका जमात जब दिल करेगा, जब उनका स्टेटस एज एन इंडिपेंडेंट एस्टैब्लिश हो जाएगा, दे डू हैव ओनली 3 डेज। वाज एस्टैब्लिश्ड बिफोर इलेक्शंस। चले मैं शाहिद खटक साहब अब इसके ऊपर प्रोवाइजो है उसका, इसके ऊपर शाहिद खटक साहब आपने बात सुन ली। आमना शेख साहिबा तो कहती हैं कि ये कि हम साथ लेके चलने के लिए, इस प्यार मोहब्बत के लिए, एक यगानगत के इजहार के लिए, तो ऐसा नहीं होने लगा ना कि हम इनके इंतजार करेंगे तो हम तो चले गए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, सीटें वगैरह नहीं मिलनी आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चूंकि 2 वकीलों के बीच में फंस गया हूँ और माशाल्लाह दोनों आपसे सियासी बात थोड़ी बहुत, अभी इतना केसेस हो गए कि थोड़ी बहुत वकालत हमने भी सीख ली, क्योंकि कोर्ट्स में जाते हैं, मुख्तलिफ केसेस अटेंड करते हैं। जी देखिए, इन्होंने जो हवाला दिया अयाज सादिक साहब का, जो स्पीकर अपने मेंबरान को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकता, जो स्पीकर जिस स्पीकर के होते हुए ईवान के ऊपर अटैक होता है, उसके 8 से 10 मेंबरान को उठाया जाता है, तो उससे आप क्या आइन की तहफ़्फ़ुज़ की तवक्को रखेंगे? नंबर फर्स्ट। नंबर सेकंड, जो लेटर लिखा है स्पीकर कौमी असेंबली ने, क्या वो आइन है, क्या वो कानून है? उन्होंने रिकमेंडेशन दी है कि जी ये इस बुनियाद के ऊपर जो है मैं ये फैसला जो है इसको मैं नहीं मानता। जी देखिए, जिस तरह वकील साहब ने कहा कि नवाज शरीफ जो है उसकी खुद की स्टेटमेंट है, जब मैं इनको इनका माजी याद दिलाता हूं तो फिर इनको थोड़ा बुरा भी लगता है। वो उसकी वो क्लिप मौजूद है जब यूसुफ रजा गिलानी को नाअहल किया गया, तो उस टाइम नवाज शरीफ की आप वो तकरीर उठा के देख ले कि जंगल का कानून नहीं है, इधर अगर आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले नहीं मानेंगे तो ये फिर जंगल बन जाएगा, जाना होगा। जी देखिए, इन्होंने बुनियाद डाली इस मुल्क में अदलिया को कमजोर करने की। उमर बंदियाल ने डिसीजन दिया कि 90 दिन में इंतखाबात कराए, जो आईन और कानून कहता है। दोनों वकील मुझसे बेहतर समझते हैं। सूबाई असेंबलीज डिसॉल्व हुई, विद इन 90 डेज आपने इलेक्शन कराना था, इन्होंने नहीं कराया। नंबर फर्स्ट। नंबर सेकंड, निगरान सेटअप
निगरान सेटअप जो था वो सिर्फ 90 डेज के लिए था, कितना आगे खींच के लेके चले गए। नंबर 3, ये आईन और कानून में लिखा है कि जो लोग निगरान सेटअप में होंगे उनका काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन होगा। अभी मैं आपको 15 एग्जांपल दे सकता हूं इस टाइम के, जो निगरान सेटअप में कोई चीफ मिनिस्टर था, आज वो इंटीरियर मिनिस्टर, मुख्तलिफ इसी तरह जो इस टाइम बैठे हैं उनकी या फैमिलीज के लोग ईवान में। नंबर 4, चीफ मिनिस्टर इंटीरियर मिनिस्टर बन गया, इंटीरियर मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर बन गया बलूचिस्तान का वो। अच्छा, इसके अलावा जी देखिए, ये मुहतरमा ने जो फरमाया, ये कौन सी डेमोक्रेसी की बात कर रही है? इस सारे फॉर्म 47 की पैदावार है, फॉर्म 47 की पैदावार, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बात कर। जी देखिए, डेमोक्रेसी मींस के अवाम की जो राय हो उसी को डेमोक्रेसी कहते हैं। 8 फरवरी को लोगों ने वोट तहरीक इंसाफ को दिया। पंजाब में हमारे 100-150 प्लस सीट्स के ऊपर डाका डाला। इसी तरह कौमी असेंबली में हमारे 100 से ज्यादा नशिस्तें फॉर्म 47 के जरिए हमसे छीनी गई। जी देखिए, ये तो ना अवामी लोग हैं, ना इनके पास मैंडेट है, ना ये इस टाइम जो बैठे हैं बैसाखियों के ऊपर या फ्रॉड करके आए हुए अवाम के मैंडेट के ऊपर डाका डाल के, ये क्या कानून बैसाखियों पे जिन पे ये आने की बहुत कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बैसाखियां इनके पास नहीं आना चाह रही। इनको पता है, मैंने चूंकि खातून है, आपको पता है, मैं फिर सफर नहीं करता, फिर मैं इनकी बातों में इंटरफेयर करूंगा। मुझे कंप्लीट करने दो, उसके बाद आप जो कहें, जो आपका मौक़िफ़ हो, फिर आप पेश करें, वो उसका भी मैं जवाब दे दूंगा। इमरान खान साहब ने अपनी पहले तकरीर में 2018 में के इलेक्शन में, जिस दिन उन्होंने हल्फ लिया एज अ प्राइम मिनिस्टर, इन लोगों को ऑफर की कि जी हल्के बताएं, किन किन हल्कों के ऊपर आपको इतराज है, वो हल्के हम खोल के दे दें। हमने उसके बाद इनको ऑफर की कि जी ईवीएम मशीन के ऊपर काम करें, जो ट्रांसपेरेंसी इलेक्शन में उसके इंश्योर करने के लिए आप अपने रिकमेंडेशन दी। जब हमारी गवर्नमेंट थी, पीछे भाग गए। सही जी देखिए, इस टाइम जो स्टेबिलिटी सब्जेक्ट टू पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आनी कैसी थी? इलेक्शन के जरिए। जब आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, मुल्क का जो हाल है आप देख सकते हैं। वो कहते हैं कि हम तो $7 अरब का पैकेज करवा लिया ना IMF जी, किस चीज का पैकेज? वो IMF से पहले क्या पहली दफा ये पैकेजेस मिले हमें? क्या इससे मुल्क बेहतर हुआ है? जी देखिए, जब तक हमने अपनी डायरेक्शन खुद क्लियर नहीं की होगी कि हमने इस मुल्क को आगे कैसे लेके जाना है, जी देखिए, IMF तो दे देगा, शायद अगली भी कोई किस्त दे दे इसके बाद, लेकिन हम उधर पहुंच चुके हैं कि इस मुल्क का इन्होंने जो बेड़ा गर्क किया, जो IPPs किए, जो इन्होंने डाके डाले, जो इन्होंने TTs के जरिए मुल्क और कौम का पैसा लूटा, जिस तरीके से इन्होंने वहां पे मैफर में फ्लैट लिए पाकिस्तानी कौम के टैक्स के ऊपर, तरमीम से खत्म हो गए ना अब। जी देखिए, चोरी करके तरमीम करके, यही है। और जिन तरमीम की ये बात कर रहे हैं, इनसे पूछ ले कि इनके पास वो ड्राफ्ट है, रख दे मेरे सामने। है मेरे पास व्हाट्सएप में, आपको चाहिए? हाँ, मुझे चाहिए। मैं आपसे शेयर कर दूं। नहीं है, मैं चैलेंज करता हूं इनको, ये ड्राफ्ट, और जिस दिन ड्राफ्ट आएगा अगर इसमें चेंज ना हुआ तो प्रोग्राम में आपने हम दोनों को बुलाना है। ड्राफ्ट सामने रखने जो इनके साथ ड्राफ्ट है, आपका आज का ड्राफ्ट, और उस दिन जिस दिन कौमी असेंबली में पेश हो सकती हैं, नहीं वही हो तो उसमें चेंजेस हो देखिए, सकती हैं। वैसे हमने ये बात पहले आखिरी कमेंट करना चाहता हूं। ड्राफ्ट आपको मिला कब था? वो उनका मिनिस्टर शेख साहब जो है, वो कह रहे हैं मुझे नहीं मिला है। कैसा एक चीज में वैसे, सॉरी, मैं सिर्फ आखिरी कंप्लीट करूं। जी देखिए, रात की तारीकी में या डाके डलते हैं, रात की तारीकी में वो काम होते हैं। वो इस्लाहात कर रहे थे। किस चीज की इस्लाहात? हम आइन की इस्लाहात। हम कौमी असेंबली में मौजूद थे। मैं हल्फन ईमानन कहता हूं कि मैंने इनके मेंबरान से पूछा, क्योंकि हम सुबह तकरीबन 11 बजे से आए हुए थे। मैं हल्फन, मैंने उनको कहा कि क्या है, मैं आपको हल्फन ईमानन कहता हूं, उनको नहीं था पता कि हम क्या ला रहे हैं। जी देखिए, अगर आपने लेजिस्लेशन करनी, ये वोट देने वाले थे उसको। जी देखिए, इनको पता ही नहीं था, बकरियों की तरह खड़ा हो जाना था इन्होंने। दूसरी बात, अगर ये कानून साजी इतनी इंपॉर्टेंट है, ये कानून साजी इसके जरिए मुल्क में स्टेबिलिटी यानी है जो इनका मौकिफ है, या इन तरमीम की वजह से जुडिशरी ने कमजोर होना या स्ट्रांग होना है, जी देखिए, तो पहले टेबल करते, डिस्कस करते, कमेटी में जाती, हमें बुलाते, हमारे साथ बैठते कि जी ये तरमीम जो है हम ये करना चाह रहे हैं। जी देखिए, अदलिया क्या सबसे ज्यादा इफेक्टिज्म है इस अदलिया के। आज इमरान खान के अडियाला में एक केस जो तोशाखाना का दूसरा केस बनाया हुआ है, जज जो था, हमारे वकीलों ने कहा कि जी या जमानत दे या खारिज कर दे, सही, जमानत दे या खारिज कर दे, उसके पास पावर ही नहीं थी। जी देखिए, जुडिशरी में हम भी रिफॉर्म्स चाहते हैं,
لیکن رات کی پورا تاریخی شو میں آپ نے انہی کے نہیں ساتھ کہ دیکھا؟ صرف اب میں بریک سے واپس آؤں گا تو میں آپ سے صرف بات اور کروں صرف انہوں نے ایک قاضی فائز عیسیٰ کے اسٹیٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لے کہ ایکٹ کے خلاف اس کی کیا اسٹیٹمنٹ تھی اسمبلی کی فلور کے اوپر جب ایسا کیس بلایا تھا، اور آج وہ ایکٹ جو ہے حلال ہو گئے. خٹک صاحب مجھے بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آمنہ شیخ صاحبہ، آپ لوگ کہتے ہیں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا انفنشڈ ایجنڈا ہے آئینی عدالت، اسی وجہ سے یہ آئینی ترمیمی مسودہ پیش کیا جا رہا ہے. تو مجھے یہ بتائیے اس کی تاریخ کب ہے، کب آپ لوگ یہ پیش کرنے جا رہے ہیں، اس کا نمبر آپ کیسے پورا کریں گے، اور جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہے اس میں آئینی عدالت کے علاوہ جو نکات ہیں وہ آپ کی پارٹی نے پڑھے ہیں یا نہیں پڑھے؟ دیکھیں نمبرز تو الحمدللہ ہمارے پورے ہیں، لیکن یہ بات پہلے بھی ہمارے نمائندے بھی بتا چکے ہیں، اینڈ آئی تھنک کہ ڈیموکریسی کو آگے لے کے جانے کے لیے یہ چیز بڑی ضروری ہے کہ جب ہم سب لوگ ہمارے ساتھ ایک پیج پر ہوں گے. بہت سارے لوگوں کے ساتھ، میں آپ کو بتاتی ہوں، مولانا کے ساتھ اور بہت سارے لوگوں کے ساتھ اس کے اوپر مذاکرات چل رہے ہیں. کچھ ان کے تحفظات تھے وہ دور کرنے پہ کام چل رہا ہے. سو جب ہمیں نظر آئے گا کہ سب لوگ اب ایک پیج کے اوپر ہیں، اس وقت ہم اس کو پریزنٹ کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ڈرافٹ جو ہے قوم کے سامنے رکھ دے، ہم قوم بھی سمجھا لیں، قوم کے سامنے تھوڑا سا سارا draft دو ہر تین news منٹ اس کے اوپر نہیں، ہم ہر خاموشی news سے channel بیٹھ پہ کے discuss ہو آپ چکا ہے. بتائیں قوم کے کہ ان طرح پھر آپ اپنا ٹائم ان کو دیں گے، پھر آپ ہاں میں اپنا ٹائم دیتا ہوں، کمپرومائز کریں گے ہاں میں تاکہ اس ٹائم کو استعمال دیکھیں کرتے ہوئے آمنہ یہ صاحبہ. چیزیں جو ہے نا ہر میڈیا چینل پہ ڈسکس ہو چکی ہیں، سب جگہ آپ کے بات پاس کی ہے؟ جا چکی ہے. ججز کے نمبرز کے بارے میں بات ہو، آئینی عدالت بنانے کے بارے میں بات ہو، ججز کی ریٹائرمنٹ ایج انکریز کرنے کے بارے میں بات ہو، جو جنرل کلوزز ہیں ایج آپ کیوں وہ سب کے انکریز ساتھ. کرنا چاہتے ہیں؟ واٹس دا لاجک؟ مطلب ایک قانون بناتے ہیں ہم، مجھے یہ بتائیں کہ 65 میں ریٹائر کرنے کی کیا لاجک ہے؟ جب یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا سپریم کورٹ کا جج لائف ٹائم سرو کر سکتا ہے، تو ہمارے پاکستانی ججز کیا ان سے ان کی کوئی عقل میں کمی ہے، کوئی ان کی صحت میں کمی؟ That is okay, that is okay. میں یہ ایوریج لائف ایکسپیکٹنسی ہم نے مارگلا روڈ بنائی ہے، ابھی افتتاح ہوا ہے، اور اس کے جگہ جگہ سے وہ روڈ بیٹھ گئی. ہم مثالیں لا کے لیے امریکہ کی دیتے ہیں، ہم اپنی روڈ نہیں بنا سکتے، اور لیجسلیشن کے لیے اس نظام کا جو 500 سال ہم سے آگے. روڈ کے کھڈوں کا اس سے کیا تعلق ہے؟ ایشو یہ ہے انفارچونیٹلی. مجھے اپنے بھائی کو بھی جواب دینے دیجیے گا. فنش کریں آپ، وہ بتائیں. وہ 8 مہینے پہلے قاضی کا 8 مہینے پہلے آپ نے نوٹیفیکیشن کیا تھا. 8 مہینے 8 نہیں سوری 86 دن 80 ڈیز 88 ڈیز. جب آپ سب بول لیں تو میں ان کو جواب دے سکتی ہوں، اجازت ہے مجھے. دیکھیں سب سے بڑا ایشو یہ ہے انفارچونیٹلی، اور یہ صرف میرے بھائی کی بات نہیں ہے، جتنے بھی آپ چینلز پہ چلے جائیں، جہاں بھی جس بھی پی ٹی آئی کے بندے سے بات کر لے، مسئلہ یہ ہے. ہائپوتھیٹیکلی سپیکنگ میں مان لیتی ہوں ان کے کہنے پہ کہ جی نہ میرے پاس مسودہ ہے نہ کسی اور کے پاس ہے، یہ آئینی ترمیم بھی غلط ہے، جو کچھ اس ملک میں ہو رہا ہے وہ سب غلط ہے. یہ اپنا پازیٹیو کردار اس میں کیوں نہیں پلے کر رہے؟ کیا ان کی ذمہ داری حکومت میں ہوتے ہوئے اور اپوزیشن میں ہوتے ہوئے صرف سڑکوں پہ آنا ہے، صرف جلسے کرنا ہے، صرف عورتوں کی توہین اور تضحیق کرنا ہے، صرف غلط ناموں سے لوگوں کو پکارنا ہے، جلاؤ گراؤ کی سیاست؟ کیا اس لیے یہ پاکستان میں ایک سیاسی پارٹی بنا کے بیٹھے ہیں؟ ہم نے مان لیا ہم سب غلط کر رہے ہیں. ان کا کیا رول ہے؟ جس دن ان کو وزیر اعظم نے آفر کی، جس دن ان کو وزیر اعلیٰ نے آفر کی کہ آئیں پاکستان کے لیے کام کریں، آئیں اپنا بالکل کی پنجاب کی تو ہمیں یاد ہے وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنی اوپننگ سپیچ کے اندر اناؤنس کیا، وہ خود گئیں چل کے اپوزیشن لیڈر کے پاس. انہوں نے کہا کہ جی یہاں پہ اس ہاؤس میں موجود تمام لوگ میرے لیے ایکول ممبران ہیں، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ سب کا بھی رول ہو پاکستان اور پنجاب کی بہتری کے اندر. لیکن یہ لوگ صرف اسمبلیوں میں جوتے لہراتے ہیں. آج نہیں، جب یہ حکومت میں تھے اس وقت بھی ان کے لیڈر جا کے امریکہ کہتے تھے واپس جا کے اے سی اتاروں گا، ایسے کروں گا، ویسے کروں گا. اچھا جی ہم تو ان کے مطابق بہت برے ہیں، ان کا کیا رول ہے پاکستان میں؟ ان کو کس نے رائٹ دیا؟ یہ کہتے ہیں جی ہم عوامی نمائندے. یہ عوامی نمائندے ہو کے کیا کر رہے ہیں ملک کو تکلیف دینے کے علاوہ، ملک کو ڈیمیج کرنے کے علاوہ؟ صحیح. جی دیکھیں نام بگاڑتے ہیں آپ لوگ. آپ چاہتے کہ میں اپنا موبائل نکال؟ نہیں میں موبائل نہیں چاہ رہا کہ آپ اپنا موبائل. That is the only thing you have. آپ نکال لیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا. مولانا فضل الرحمان صاحب کو مولانا ڈیزل خواجہ آصف نے کہا، بے نظیر بٹو کو میں وہ نہیں ریپیٹ کرنا چاہتا کیونکہ وہ شہید. صحیح. اس کو غلط ناموں سے کس نے پکارا؟ نواز شریف نے پکارا. جتنی بھی یہ غلط نام ہے، یہ غلط کلچر ہے نا، یہ سارا کا سارا ان کا ہے. نمبر سیکنڈ، یہ جی بڑا جمہوری اور بڑا وہ، لیکن ان کے شروع کیے ہوئے کلچر پہ آپ نے عمل درآمد تو کیا. جی دیکھیں ہم نے ختم تو آپ نے نہیں کیا. ہم نے بھی کیا، میں نہیں کہتا کہ ہم نے نہیں کیا. ہمارے جلسہ میں نعرے ضرور لگے،
لیکن بنیاد کس نے ڈالی ہے؟ انہوں نے ہی ڈالی ہے. جب یہ ہمیں برا بلا کہیں گے تو کیا ہم سے یہ توقع رکھیں گے کہ ہم ان کو اچھا کہیں گے؟ نمبر سیکنڈ جی دیکھیں بنیادی طور پہ جو ہماری ڈیبیٹ چل رہی ہے 8 فروری کو پاکستانی قوم نے عمران خان کو ووٹ دیا. جس دن ہمیں بلے کا نشان الاٹ ہونا تھا اسی سپریم کورٹ نے ہم سے بلے کا نشان لیا, ہم سب کو انڈیپینڈنٹ کیا. اگر وہ بلے کا نشان نہ چھینا جاتا تو آج یہ ایشو ہی نہ ہوتا. جی دیکھیں یہ جس چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کر رہے ہیں اسی میں یہ لکھا ہے کہ جس پارٹی کی زیادہ منتخب نشستیں ہوں گی انہی کو ریزرو سیٹیں ملیں گی, ان کی چارٹر آف ڈیموکریسی میں. نمبر سیکنڈ یہ کہہ رہے کہ یہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں ہم یہ ترامیم لا رہے ہیں. ان کو 18 سال بعد یاد آ گیا کہ جی ترامیم کرنے, پہلے کیوں نہیں کر رہے تھے؟ اس سے پہلے کیوں نہیں کیا؟ جی دیکھیں ان کو جسٹس قیوم چاہیے, ان کو من پسند ججز چاہیے, ان کو فائز عیسیٰ سوٹ کرتا ہے, ان کو وہ چاہیے کہ وہ کم از کم ان کے حق میں جو میں اعلان آپ کے شو میں کہتا ہوں کہ جو کیس ابھی اس دن میرے ساتھ آپ کی ٹی وی شو میں پروگرام میں بیٹھے تھے تو میں نے ان سے پوچھا کہ کیس کس کو لگا ہے تو اس نے کہا جی قاضی فائز عیسیٰ کو. میں نے کہا مبارک آپ جیت گئے. ہمارا یہ ٹرسٹ لیول ہے اس ٹائم. اور جو ڈیسیجن ہوا ہے 8 ججز نے کیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے, وہ ہم تو نہیں لے کے آئے. یقین ایسا ہونا چاہیے نا کہ بارش کی دعا کرو تو چھتری گھر سے لے کے نکلو, کہ آپ کو پتا ہو. جی دیکھیں دعا کے ساتھ آپ نے دعا بھی کرنی پڑتی ہے. ہاں دعا یہ آپ دعاؤں پہ جنرل فیض کی دعاؤں پہ آسرا کر کے بیٹھے ہوئے تھے نا, اب آپ کے سر سے ہاتھ اٹھ گئے, اب آپ کے سر سے ہاتھ اٹھ گئے تو اب آپ دعاؤں کی بات پہ آ گئے. لگاؤں جو وہ کہتا تھا نواز شریف کے ہمارے روحانی باپ ہے, لگاؤں آپ کا روحانی باپ چلا گیا تو اب آپ دعاؤں کے بارے میں آ گئے. یہی باجوہ کو لانے والے کون تھے؟ یہی. اور بات کرتے ہیں ہمارے اوپر جنرل فیض کی. جی دیکھیں جنرل فیض جانے تو فوج جانے, اس نے اچھا کیا ہے برا کیا ہے. جی دیکھیں وہ ڈی جی آئی سائی تھا اس ٹائم. اگر جنرل فیض کی جگہ آپ ہوتے ایز اے ڈی جی آئی سائی تو کیا پرائم منسٹر اس کے ساتھ کام نہ کرتا؟ یہ آتے ہیں جی. اور اس کے علاوہ میں بے شمار ایسے ان کو جنرل جیلانی, میں اتنے نام لے دوں گا جنہوں نے ان کو پیدا کیا. جی تحریک انصاف واحد سیاسی جماعت ہے. عمران خان گلی گلی پہ رہا, 28 سال اس نے زندگی کی دی ہے پارٹی بنانے میں. یہ عمران خان تو کبھی اپنے حلقے میں نہیں گیا, وہ گلی گلی کیسے پھرے گا؟ مریم نواز کی مجھے آپ ایک دن پولیٹیکل سٹرگل دکھا دیں سوائے اس کے کہ نواز شریف کی بیٹی ہے. حمزہ شہباز کہ صرف اور صرف میرٹ یہ کہ وہ شہباز شریف کا بیٹا ہے. ان کی پارٹی میں یہ تو غلام بنی ہوئے ہیں. ہمارے پارٹی میں بیرسٹر گوہر جیسا عام وکیلا کے چیئرمین بنے ہیں, مجھ جیسے نوجوان آج اپنی پارٹی میں. کیونکہ آپ کا چیئرمین جیل میں اس لیے بیرسٹر گوہر چیئرمین بنے. یہ نہ کہیں جو کچھ آپ نے ہوتا حیات قائد نہیں بنا دیا تھا نواز شریف کو جب سرٹیفائیڈ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو سرٹیفائیڈ ڈاکو ڈکلیئر کیا. ہم نے ووٹ دے کے ان کو بنایا, سرٹیفائیڈ چور ڈاکو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ڈکلیئر کیا. ریاست آزاد صاحب جب آپ آئینی ترمیم مسودہ جو لیکڈ ہے, جو جس کو کہتے ہیں کہ بڑے ورشنز ہیں, کوئی بلاول کے پاس ہے ایک مسودہ, تارڑ صاحب کے پاس ہے ایک مسودہ, میڈیا کے پاس ہے ایک مسودہ, مولانا کے پاس ہے, جب آپ اس کو پڑھتے ہیں آرٹیکل 8 کی ذیل شق 3, آرٹیکل 199, آرٹیکل 200, 243, 17, 175 سے لے کے آگے آنورڈز, یہ جو ترامیم ہیں اس کا یعنی کہ فار ایگزامپل ون کوشچن, ججز کا ٹرانسفر, آپ کے خیال میں کیوں ججز کا ٹرانسفر حکومت اپنے ہاتھ میں لینا چاہتی ہے ایک ہائی کورٹ سے دوسرے؟ اس لیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے غیور ججز نے جو خط لکھا, انہوں نے کہا کہ انٹرفیرنس ہے, جس کو آپ عدلیہ کو کہتے ہیں نا کہ یہ تو 139 نمبر پہ. اس کی ریزن کیا ہے کہ یہ آج وہ وقت جب سے 77 ایئرز کے بعد عدلیہ نے یہ کروٹ لی, یہ سٹینڈ لیا اور انہوں نے ڈسکلوز کیا کہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا. عدلیہ کا اس میں قصور نہیں. ان کو جب کام ذوالفقار علی بھٹو شہید کو کس نے پھانسی دلوائی تھی؟ سپریم کورٹ سے ججز کو کس نے کہا تھا کہ جی آپ نے اس کو اپ ہیلڈ کرنا ہے سپریم کورٹ کے جو نیچے ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے؟ تو ان میں سے جن ججز نے ڈسینٹنگ نوٹ دیا تھا ان کی میٹرک کی ڈگریاں جعلی ہو گئی تھی. تو ریزن یہ کہ ان ججز کو جو آزاد منش ججز ہیں ان کو سبق سکھانے کے لیے آرٹیکل 200 کو وہ امینڈ کیا جا رہا ہے. یہ تو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے خلاف ہے. اور دوسری بات عیسیٰ, یہ بہت امپورٹنٹ بات, ہر صوبے کی اپنی ہائی کورٹ ہے, وہ سپریم کورٹ کی بھی سبارڈینیٹ نہیں ہے. اگر آج اب اس میں لکھا نا کہ ود دی کنسنٹ آف جج اس کو ٹرانسفر کیا, اگر آپ وہ ہٹا بھی دیں تو کیا لیکن لیگلی بائنڈنگ تو ہے نا, جو ججمنٹس کوسچن آف لا سپریم کورٹ میں سیٹل ہو جاتے ہیں ان کو تو ماننا ہے نا ان کورٹس میں.
नहीं देखे ना, हाई कोर्ट्स ने वो तो आर्टिकल आप देखे जो अमेंडमेंट आ रही है उसमें 189 को भी खत्म कर रहे हैं, 184(3) को भी खत्म कर रहे हैं। फिर ये सुप्रीम कोर्ट एक तकरीबन रिडेंडेंट अबेंडेंट सुप्रीम कोर्ट होगी, और इसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी नहीं कहेंगे, वो फिर आप कहेंगे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसका चीफ जस्टिस होगा, उसकी जजमेंट जो है वो बाइंडिंग होगी। तो आप तो जुडिशियल स्ट्रक्चर ही चेंज कर रहे हैं। चूंकि जो लेजिस्लेशन हो सकती, एक तो सबसे पहले मैं ये क्लियर कर दूं, जो नेशनल असेंबली के रूल्स 2007 है और सेनेट के 2012 के रूल्स ऑफ बिजनेस है, उसके तहत लेजिस्लेशन होती, बगल से डॉक्यूमेंट निकाल के उस पर लेजिस्लेशन नहीं होती। दूसरी बात, अगर आप ऐसी लेजिस्लेशन करें जिसमें 227 के मैंडेट के खिलाफ, जो ये कहता है कि इंजंक्शन ऑफ इस्लाम के खिलाफ, या चैप्टर नंबर 2 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 का 8 से 28 तक उससे रिपग्नेंट हो, या उसके जो बुनियादी हकूक, इंसानी हकूक उससे रिपग्नेंट है, या आप बुनियादी स्ट्रक्चर चेंज करते हैं, तो उसकी वायरिस को सुप्रीम कोर्ट भी देख सकती है। और अंडर आर्टिकल 199, जिसको आर्टिकल 9 को जो लिबर्टी ऑफ पर्सन एंड लाइफ एंड लिबर्टी, उसको भी आप करें सिक्योरिटी के नाम पे, किसी को आप उठा ले, आप तो लोगों की जानों के साथ कह रहे हैं, उनकी जिंदगियों के साथ कह रहे हैं। आप तो इस मुल्क का पूरा निजाम, इस कॉन्स्टिट्यूशन जो जुल्फकार अली भुट्टो ने मुत्तफिका आइन दिया, आप उसको दरियाबोर्द करने के लिए जा रहे हैं, और आप कहते हैं ये जुडिशियल रिफॉर्म है। जुडिशियल रिफॉर्म अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बनाते हैं तो 187 केसेज है सिर्फ, नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में 7 से 8 लाख केसेज है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 16,500 केसेज है। आप कहते हैं कि बाकी सब रावी चैन लिख रहा है और मुल्क में कोई मसला नहीं, सिवाय जजेस की तो खुश्क हो गया है पोस्टिंग, ट्रांसफर और उस कॉन्स्टिट्यूशन। दूसरी बात, उसमें आप वजीर आजम जजेस लगाएगा तो जिनकी तैनाती सियासी होगी वो कोर्ट भी सियासी होगी। अब तो जुडिशियल कमीशन करता है ना इंडिपेंडेंट। अब एक और मजे की बात कि चीफ जस्टिस बाकी हाई कोर्ट्स में भी जजेस लगाएंगे जिनको पता ही नहीं कि सिंध में कौन वकील अच्छा है, पिशावर में कौन वकील अच्छा है, और वो रिकमेंड करेंगे और जज लगेंगे। देखिए, मुझे सबसे इंटरेस्टिंग बात इस सारी कॉन्वर्सेशन में लग रही है कि अभी चंद मिनट पहले ये बहस इस बात पे कर रहे थे कि ना मुसव्वदा है, ना किसी ने देखा, ना किसी को पता है, ना किसी ने पढ़ा है, और उसके ऊपर ही इन्होंने इतनी लंबी तकरीर भी कर दी कि ये भी गलत है, ये भी गलत। अगर पढ़ा नहीं, अगर देखा, तो दिस इज व्हाट आई एम सेइंग। आपकी बातों में इनकी बातों में खुद में इतना तजाद है। इशू ये है, पहले एक साइड तो डिसाइड कर लें, आज तक एक साइड डिसाइड नहीं कर सके। सुबह कुछ और कहते हैं, शाम को कुछ और कहते हैं। Then let me rephrase the अगर question. नहीं है- अप्रैल की ये मुझे मेरे से कहा ना, मेरे अप्रैल तो 2000 चूंकि इसलिए कि आप 3-4 ये मुसवदे पेश कर रहे हैं तो हम सबको पढ़ के अपने ये गुफ्तगू कर रहे हैं। आप ये पब्लिक में कोई और आपने मुसवदा पेश किया है, इसलिए हमारे दैट इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ कंट्री व्हाटएवर यू आर गोइंग टू डू इन द पार्लियामेंट। सर, आई एग्री व्हाटएवर यू आर सेइंग। मैं आपसे इतना सा सवाल कर रही हूँ कि जो मुसव्वदा आपने देखा, आपके पास आपने है? अभी कहा, एक मिनट मुझे पहले उनसे बात करने में आपको जवाब, मेरे पास है। आपके एक पार्टी लीडर ने, आपके एक पार्टी लेकिन आपने कहा कि वो ठीक नहीं है। औसाफ साहब ने मुझे भेजा है, मेरे पास बतौर प्रेसिडेंट आया, मैंने उसको पढ़ा है। जो पहले फ्लोट कर रहा था पार्लियामेंट में वो और है, ये और है, जो फजलुर रहमान के पास है वो और है। लेकिन आपने हमें क्या पता कि जिस तरह से आप कर रहे हैं, आपने पार्लियामेंट में लेजिस्लेशन किस सच नहीं है, जानता है, या आप लोग जानते हैं, या आप अगर आप उस दिन कर रहे थे तो लाइक अ पपट आपको वहां पे पेश करके रियासत आमना साहिबा, अप्रैल 2024 वस्त अप्रैल था जब ये पहली मर्तबा रिपोर्ट हुआ कि आपको जुडिशियल पैकेज ला रहे हैं। जो मुसव्वदा पहला सर्कुलेट हुआ है, लोगों के पास आया है, व्हाट्सएप्स में लीक हुआ है, वो 15 सितंबर 2024 की रात जब मौलाना फजलुर रहमान कमेटी मीटिंग के लिए पहुंचे हैं उसके बाद हुआ। इस दौरान ये जो आईनी तरमीमी मुसव्वदा है, जो आप पाकिस्तान के आइन में बुनियादी तब्दीलियां ला रहे हैं, ऑलमोस्ट 1/3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आप तब्दील कर रहे हैं, इस पे किस जज से आपने, किस स्टेक होल्डर से, किस बार से, किस सियासी जमात से, किस मीडिया से, किस से आपने मुशावरत की और उसके सामने रखा कि हम ये तब्दीली ला रहे हैं? 15 अप्रैल से 15 सितंबर के दरमियान एक एग्जाम्पल। अच्छा, सबसे पहली बात ये ईसा मैं आपको बताना चाहूंगी कि ये सिर्फ पाकिस्तान में होता है कि कोर्ट में जो केस चल रहा हो उसका चर्चा मीडिया के ऊपर होगा,
جو انٹرنل میٹنگز ہو رہی ہیں ان کا چرچا میڈیا پہ ہوگا. جب بھی پوری دنیا میں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں پہ ایسی کوئی بھی چیز ہوتی ہے تو وہ ہائیسٹ سیکریسی کے ساتھ کی جاتی ہے. یہ مشاورت اگر ججز سے ہو یا اگر پولیٹیکل فگرز سے ہو یا کچھ ہو, بالکل کی ہے, لیکن یہ چیزیں میڈیا میں ڈسکس ہونے والی. اور انہوں نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی, میں وہ بھی ایڈریس کر دوں. مجھے بریک پہ جانا ہے, آپ بریک کے بعد ایڈریس کر لیجئے گا, کیونکہ معاملہ یہ آپ کہہ رہی دنیا میں سیکرٹ رکھا جاتا ہے. میں تو جب پارلیمنٹ جاتا ہوں فرسٹ فلور پہ میں لگے ہوئے دیکھتا ہوں مجسمے ذوالفقار علی بھٹو کا مجسمہ ہے, اس کے ساتھ ولی خان صاحب, آپ کو ساتھ میں شاہ احمد نورانی, مفتی محمود, اس وقت کے جو حفیظ پیرزادہ وزیر قانون تھے, وہ سب نظر آتے ہیں. وہ آئین کے لیے بنانے کے لیے 1973 کا میٹنگ ہو رہی تھی. آپ لوگوں نے کہاں چھپ کے میٹنگ کی, اس کا مجسمہ کب سامنے آئے گا تصویریں, وہ تو ہم دیکھیں گے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. شاہد خٹک صاحب, یہ آپ لوگ پنڈی میں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ یہ جلسہ ہے, یہ دھرنا ہے, احتجاج ہے, آپ نے کرنا کیا ہے؟ کیونکہ مریم نواز صاحبہ کو ہم نے کل سنا تھا, انہوں نے ہاتھ کا اشارہ کرتے ہوئے تھا بہت منہ توڑ جواب ملے گا یہاں پر آ کے اگر اس قسم کا کام کرو گے پنجاب. جی دیکھیں, میں بلکہ سنوا دیتا ہوں, پروڈیوسر صاحب ذرا سنوائیں مریم صاحبہ نے کیا کہا. اچھا وہ ابھی وہ دیکھیں, ایک تو یہ کہ ہم ان سے کوئی بھی ایسی توقع نہیں رکھتے جو ڈیموکریٹک ہو. جب ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں, جلسے کی کال دیتے ہیں, پہلے ان کی وہ گینگ آف 3 ہے پنجاب میں, 3 خاتون ہیں ان میں, پہلے ان کی پریس کانفرنس آتی ہے, پھر اس کے بعد ہمارے جلسے کی روٹ سیک کرتی ہیں کہ جی ادھر کنٹینر نہیں لگا, ادھر کچھ بھی نہیں ہے. پہلے کہتے ہیں کہ جی کوئی نہیں آئے گا. جگہ بھی ایسے دیتے ہیں کہ جہاں پہ یہ پی ڈی ایم کے 13 یا بلکہ مولانا صاحب کو نکال کے آج کل ان کی 12 جماعتیں جو ہیں مل کے بھی وہاں پہ 500 بندے اکٹھے نہیں کر سکتے. ہمارے وہاں پہ پاکستانی قوم خود چل کے آتی. دوسرا جلسہ ہے آپ سنجانی کا, اگر آپ ہمارا جلسہ دیکھیں اسلام آباد کا, اگر آپ نے کور کیا ہو, وہ جس ایریا میں تھا, جس کا جو روٹ تھا, اس کے باوجود لاکھوں لوگوں نے اس سے پارٹیسپیٹ کیا. سیکنڈ, لاہور میں جو ہمارا جلسہ ہوا, ہم نے مینار پاکستان کی ریکویسٹ کی تھی, پھر یہ ہمیں لے کے گئے مال مویشی منڈی میں. لیکن اس دفعہ عمران خان صاحب نے ڈائریکشن دی ہے, ہم نے انوسیز بھی کے اپلیکیشن بھی ڈرا کر دی ہے, ہم لیاقت باغ میں جلسہ کریں گے, نہیں کرنے دیں گے. پورے کے پورے راولپنڈی میں آپ کو ہر چوروائی کے اوپر, ہر چوک کے اوپر انشاءاللہ لاکھوں کی تعداد میں پاکستانی دیکھنے کو ملیں گے. پنجاب کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے, پنجاب ہمارا ہے. تحریک انصاف ایک پولیٹیکل جماعت ہے, اس کو پورے کا پورا حق حاصل ہے کہ ہم اپنا پرامن جلسہ جلوس کریں. جی دیکھیے, تحریک انصاف 28 سال سے پالیٹکس میں رہی, 28 سال میں ایک گملہ نہیں ٹوٹا. کریں گے, لیکن اب وہ آپ کی چیف منسٹر جو کہہ رہی ہیں وہ سنوائیں. جی پروڈیوسر صاحب. پنجاب جو ہے قاعدے اور قانون کے تحت چلتا ہے. پنجاب یہ نہیں ہو سکتا کہ شام کو 5 بجے سڑکیں بند ہو جائے اور دہشت گردوں کا راج ہو پنجاب کے اندر. بڑکے لگانے والوں میں سے ہوں تو میں کہوں میں فلاں صوبے میں جا کے جلسہ کرنے لگی ہوں اور میں فلاں صوبے میں جا کے گراؤ جلاؤ کرنے لگی ہوں. یہ تو بہت آسان کام ہے کرنا. کام کچھ کرنا نہیں ہے اور گالی نکالنی ہے. جب منہ کھلے اس میں سے غلاظت کے ڈھیر آپ کہنا شروع کر دیں. پنجاب کی سرحد میں آگے اگر قانون توڑو گے تو منہ توڑ جواب ملے گا. آج یہاں جلسہ ہے, کل وہاں جلسہ ہے, پرسوں وہاں جلسہ ہے, تو وہ جلسے کرتے رہو گے تو کام کس وقت کرو گے؟ اور یہ بھی میں بتا دوں, ہر جلسہ ان کا فیل ہوا ہے. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ عوام گھر سے نہیں نکلنا چاہتی, اس کی وجہ یہ ہے کہ 6-7 سال کے بعد عوام کو ریلیف ملنا شروع ہوا ہے. تو آمنہ صاحبہ منہ توڑ جواب ملے گا. بالکل ملے گا. اور مجھے اتنا افسوس ہوا, میں بڑی دیر سے ان کو بھائی کہہ کے مخاطب کر رہی ہوں اور ابھی بھی ایسا ہی سمجھتی ہوں. ان لوگوں کو خواتین سے بھی پرابلم ہے, خواتین کے امپورٹنٹ رولز میں ہونے سے بھی پرابلم ہے. جس طرح سے انہوں نے کہا کہ جی ویمن گینگ بنا ہوا ہے پنجاب میں, ہاؤ انفارچونیٹ. ان کا پہلے لیڈر جو ہے وہ ریپ اپالوجسٹ ہے. آپ کی پارٹی کے بھی کچھ لوگ نالا ہیں. دیکھیں مجھے نہیں پتا وہ نالا ہونا علیحدہ بات ہے, بات یہ ہے کہ ان کا پہلے لیڈر جو ہے وہ ریپ اپالوجسٹ ہے. پہلے وہ خواتین کو کہتا رہا کہ جی کیونکہ مین آر ناٹ روبوٹس, اور اس طرح کی ذہنیت کے ساتھ ہم پاکستان کو آگے بڑھانے کی بات کر رہے ہیں. اٹ از سو انفارچونیٹ. اگر پوزیشن لیں گے تو پھر تنقید برداشت کریں گے. تو پوزیشن پہ تنقید کریں میرے بھائی, عورت ہونے پہ تنقید مت کریں. پوزیشن پہ تنقید کریں, کام پہ, پرفارمنس پہ تنقید کریں.
लैंग्वेज खैर हमारे यहाँ मेरा नहीं ख्याल उन्होंने कोई गलत लैंग्वेज यूज की, उन्होंने कहा मुंह से गलाज़त निकल रही है। अच्छा मैंने क्या गलत क्यों जरूरत है हमारे यहाँ क्या गलत? आपने कहा कि खवातीन का गैंग बना है, जिस तरह आप मैंने कहा गैंग ऑफ थ्री। उनके खातून होने से प्रॉब्लम है। आप इन्हें जलसे की इजाजत दे रहे हैं, नहीं दे रहे, या फिर तो ये एहतजाज करेंगे? देखिए ये डिसीजन जो है वो कैबिनेट का और इंतजामिया का होगा मुशावरती तौर पे। अगर आप मुझसे जाती कैपेसिटी में पूछें तो मैं समझती हूँ इनको आइंदा आने वाली पूरी जिंदगी में कभी जलसे की इजाजत नहीं मिलनी चाहिए। जो कुछ पाकिस्तान इन्होंने के आइन में इजाजत है, जो फ्रीडम ऑफ असेंबली है, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, बुनियादी इंसानी हुकूक हैं। आप आज की बात इजाजत आप एनओसी हम जूते की नोक पे रखते हैं, मेरी बात सुनिए, वो बुनियादी हकूक जूते की नोक पे रखते हैं, आपकी इजाजत और आपकी एनओसी। सही, वो सब्जेक्ट टू रीजनेबल। जो कुछ इन्होंने मुल्क के साथ किया उसके बाद आपका क्या ख्याल है? फॉर एग्जांपल कुछ भी रीजनेबल है? जिस तरह आपने हमले किए, जिस तरह आपने शोहदा की यादगारों को जलाया, कौमी तंसीबात पे हमले किए, जिस तरह की जबान तो वो सीसीटीवी फुटेज ले आए, इंक्वायरी कराएं, आपकी हुकूमत है, वो बात में करता है, गाली पहले देता है। तो ऐसे लोगों को सीसीटीवी फुटेज निकाल लें, वो जिन्होंने किया है उन लोगों को आइडेंटिफाई करा लें। आपके हसन न्याजी साहब जो है वो वर्दी लहराते हुए नजर आए थे। आपकी और बहुत सारी जलसे में जो नारे लगे थे, ये जो दहशतगर्दी इसके पीछे वर्दी वो लगाओ। नारे लगे थे, पर क्या नारे लगे, चौदह की यादगारों को जलाया, तोड़ा, यहाँ पे आपने एरिया में हमले किए। क्या क्या नहीं कहते रहे, लगाऊं कि वो आपको शायद ज्यादा बुरा लगा, आपके वालिद मोहतरम के बारे में कोई बुरी बात हो। आपके वालिद मोहतरम होंगे, मेरे नहीं हमारा नहीं। ये पीटीआई आपका वाला जो है वो ये पीटीआई का ट्रेंड था। लेट्स जस्ट नॉट गो देयर। रियासत आजाद साहब, पहले मंसूर अली शाह साहब का खत आया, फिर चीफ जस्टिस ने खत लिखा है, आज जवाबी खत आपने पढ़ा होगा, आपकी नजरों से गुजरा होगा। तो आज जो चीफ जस्टिस ने लिख दिया है जस्टिस मुनीब अख्तर के बारे में, और फिर वो जो रजिस्ट्रार से उन्होंने बात की है, हर एक जज के खिलाफ हमें तो लगता है कि वो रेफरेंस मटेरियल इकट्ठा हो रहा है। उनके तो सख्त रवैये की बात हुई है, उनके जस्टिस या अफरीदी के हवाले से काजी फायजीसा साहब ने कुछ कहा है। तो ये जजों की आपस का एक लड़ाई या धड़ाबंदी, देखें ये बहुत अनफॉर्चुनेट है, चूँकि ये हमारा इदारा एक वाहिद इदारा है कि जिससे लोगों की इंसाफ के हवाले से उम्मीदें हैं। चलें, आज तो पॉलिटिकल केसेस हैं, इनके आपस में पॉलिटिकल लोगों के ये इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन मिन हैसुल अदलिया इदारा अगर आप उसको जिस स्टेज पे जाके आप वहाँ पे मनूवरिंग या बाय विर्चू ऑफ लेजिस्लेशन ऑन द ग्राउंड ऑफ मेलाफाइडी करके, तो ये सारी चीज़ें ये मुल्क और कौम के लिए मुनासिब नहीं। और ये जो कुछ खतूत लिखे जा रहे हैं, हमने अदलिया के अंदर ये ईसा भाई कभी नहीं पढ़ा, ना ये ऐसी रवायात अदलिया के अंदर थी। आपका एक हक आपको है कि आप डिसेंटिंग नोट दे सकते हैं, आपको डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आपका हक है। आपका लीगल एक्यूमेन ये कहता है कि ये जो मैं जजमेंट देने जा रहा हूँ, मेरी राय में ये इसकी फेवर में मेरी राय है, उनकी इसके अगेंस्ट है। आप अपनी एक बड़ी डिसेंसी के साथ, लेकिन आप अपने ब्रदर जजेस के हवाले से कोई ऐसा स्टिक्चर या कोई जुमला, कोई लफ्ज ऐसा नहीं लिखते। हमने नहीं पढ़ा कम अज कम। ये अभी ये जो पोलराइजेशन है, इसके अंदर पूरा का पूरा मुआशरा आप देख लें, पूरी कौम को आप देख लें कि एक हाइप क्रिएट हो चुकी है। जजेस ने अपने तफसीली फैसले में जस्टिस मुनीदुन खान और जस्टिस नईम अख्तर अफगान के हवाले से कहा कि इन्होंने ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ जस्टिस, वो देखे ना, ये कभी हुआ नहीं ना कि जज अपनी डिसेंटिंग नोट तो दे सकता है, किसी इदारे को ये नहीं कह सकता कि जो मेजॉरिटी व्यू आप इसको इंप्लीमेंट ना करें, इसलिए उन्होंने ये कहा। तो ये भी अनफॉर्चुनेट है। मैं समझता हूं कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वो किसी पीटीआई की, नून की, पीपल्स पार्टी की, किसी की नहीं, वो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट है। और कभी ये नहीं कहना चाहिए, आने वाले जो चीफ जस्टिस है उनके हवाले से भी ये नहीं कहना चाहिए कि जी नून को वो ऐसे करेगा या पीटीआई को वो, ये सारी चीजें नामुनासिब है। उस इदारे को इम्पार्शल होना चाहिए, उसको इम्पार्शल रहना चाहिए और आपको उसको कंट्रोवर्शियल नहीं करना चाहिए। अगर आप इदारों को खराब कर देंगे और पर्सन ओरिएंटेड लेजिस्लेशन करेंगे तो दैट वुड बी अ बैड लॉ। तो ये कोई अच्छे प्रेसिडेंट्स नहीं है इदारों के लिए। अगर आप इदारों की स्टेबिलिटी चाहते हैं, लोग आते जाते रहते, इदारे वहीं रहते, आपने इदारों को स्ट्रेंथन करना, ना कि एक बंदा आज रिटायर हो गया है तो आप उसके पीछे वो एफर्ट्स करते रहे।
اگر آپ جیسے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ ویسے یہ صدارتی آرڈیننس آج جو پٹیشن فائل ہو گئی ہے، یہ صدارتی آرڈیننس میں ترامیم یہ ٹک پائیں گی آپ کے خیال میں؟ کیونکہ فل کورٹ نے ڈیسائیڈ کیا تھا پہلے. بالکل درست ہے. اس پہ میرے کلاس فیلو ہیں چودھری احتشام صاحب، انہوں نے بھی ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہے، انہوں نے بھی میرا خیال ہے 3-4 دن ہو گئے پہلے انہوں نے بھی فائل کر دیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، انہوں نے بھی اس کو چیلنج کیا ہے. وائرس کو تو چیلنج کیا جا سکتا ہے نا عیسیٰ بھائی، اور میری ذاتی رائے میں اس میں ایک چیز ہے جس کے اوپر سپریم کورٹ اس کو سٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے. اس کی ریزن کیا ہے کہ آپ نے 1 سال پہلے آپ نے یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ بنایا، وہ ایک ٹھیک تھا کہ یونینیمٹی کے ساتھ، اور اس کے اندر ایک یونیورسل ایک جو اس کا ریشنل تھا نا کہ جی اگر 3 جو سینئر جج ہوں گے 10 مارچ تک تو وہ بڑا اچھا تھا. وہی نا، اب سچویشن تھوڑی سی چینج ہوگی نا. تو اب اگر آپ ایک جج کے اس کے اندر انسرٹ کرنے کے والے سے چیف جسٹس کو آپ ڈسکریشن دے رہے ہیں، تو یہ آن دا گراؤنڈ آف میل آف آئی ڈی آپ کیسے اس موسٹ سینئر پرسن کو نکال سکتے ہیں؟ It is reflected by virtue of that ordinance، اور ordinance تو 120 days کے لیے ہوتا ہے. پھر اگر آپ نے پارلیمنٹ واز ناٹ ان سیشن تو ایمرجنسی آپ کے ملک کے اندر آپ نے لیجسلیشن کرنی، اس دن آپ ریفارم کے لیے تو گھنٹے کے بعد یہ اگر اتنی ضروری تھا تو اس وقت اس کو آپ پارلیمنٹ سے منظور کروا لیتے، کیوں آرڈیننس جاری کروایا؟ کیا وجہ آپ کے خیال میں، یعنی کہ ظاہر ہے کہ قانون بناتے ہیں تو ہم تو یہی پوچھتے ہیں نا کہ اس کے پیچھے کوئی دلیل، کوئی منطق، کوئی وجہ بھی ہوگی. یہ جو کہا گیا کہ چیف جسٹس سینئر پیونی جج اور تیسرا جج چیف جسٹس کی مرضی سے لگے گا، ناٹ دا ٹاپ 3 ججز آف دا سپریم کورٹ، تو اتنے کم وقت میں اتنی رائے تبدیل ہو جانا کہ کل تک آپ کہہ رہے تھے کہ جمہوری تقاضا ہے کہ ماسٹر آف دا روسٹر ایک شخص ڈکٹیٹر نہ ہو بلکہ ایک کمیٹی ہو، تو آج وہ کمیٹی جو ہے اس کی بیلنس آپ لوگوں نے کیسے تبدیل کر؟ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ آپ you do things, you realize کہ it is not in the best interest of the country. So that was a mistake. It is not bringing stability. Last year that was a mistake. Of course. ہم نے ایک چیز دیکھی، اس سے stability نہیں آ رہی تھی. جو current circumstances ہیں، انہوں نے کہا کہ جی ایمرجنسی کی صورت میں میں سمجھتی ہوں کہ جتنا بڑا constitutional crisis اس وقت اب اگر اس سے بھی stability نہ آئی تو پھر اسے بھی تبدیل کریں گے؟ ہو سکتا ہے کریں. دیکھیں کیونکہ ہم کوئی اکیلے ملک تو نہیں، کم از کم ہم لا پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، امینڈ کرتے ہیں. ہمیں آرڈیننس کا تانا دینے والے ایک دن میں 24 آرڈیننس جاتے تھے، پہلے اس کو تو جسٹیفائی کر لیں، پھر ہمارے ایک آرڈیننس کو. ویسے یہ شکوہ تو پھر ہر سیاسی جماعت، دیکھیں یہ جو آرڈیننس والی بات ہے، ایک آرڈیننس آیا، ان کے ایک دن میں 24 آئے تھے. آپ نے میرے سے سوال کیا، میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے ایک سوال کیا، میں نے آپ نے ایک ایکٹ لایا، یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر، وہ سال بھی نہیں چلا، تو جب آپ 58 یا جتنی آپ کے پاس جو معلومات ہیں اتنی امینڈمنٹس لائیں گی تو وہ کتنا عرصہ چلیں گی؟ اسی لیے اس پہ پورا ٹائم دے رہے ہیں. خٹک صاحب جی دیکھیں، انہوں نے ایکٹ کے حوالے سے بات کی. جی ہم نے بھی ایکٹس ہم لائے اپنے دور حکومت میں، ہم اس سے انکار نہیں کرتے، لیکن دیکھیں کہ قانون سازی یا ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے لائی ہو یا ایسی کوئی ایک چیز یہ مجھے بتا دیں. یہ آپ کے بس کی بات ہی نہیں ہے. موسٹلی یا تو ہاسپٹلز کے حوالے سے تھے کہ جی ہم نے MTI سسٹم بنانا ہے، یا جو ہمارے جو ریفارمز کا ایجنڈا تھا تو اس میں جو قانونی پیچیدگی آ رہی تھی تو اس حوالے سے ہم نے ایکٹ ضرور ہم لے کے آئے، لیکن ہم ایسا کوئی ایکٹ نہیں لے کے آئے کہ جی آپ چیف جسٹس کو یہ اختیار دے دیں کہ آپ سینئر موسٹ جج جو ہے اس کو آپ نہ لگائیں. ادھر ابھی کہہ رہے ہیں کہ جی 65 سال اگر ہو جائے ایج تو کیا ہوگا، ادھر آپ کا پیمانہ الگ ہے، ادھر آپ کا پیمانہ الگ ہے کہ ایک کی ایج بڑھا رہے ہیں اور ایک کی ایج بڑی ہوئی ہے اس کو آپ سسٹم سے باہر کر رہے ہیں. جی دیکھیں، بنیادی طور پہ میں خود اس بات کے اوپر ایگری کرتا ہوں کہ اس ملک میں جوڈیشل ریفارم ضرور ہونی چاہیے، صحیح جوڈیشری میں، لیکن ہر چیز کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے. یہ کیوں اس ٹائم لے کے آنا چاہ رہے ہیں؟ اصل میں ان کا جو ہے یہ 63A اڑانا چاہ رہے ہیں. اگر وہ ان کو فیور کرتا تو ٹائمنگ رائٹ تھی، کیونکہ وہ ان کو فیور نہیں کر رہا، اس لیے ٹائمنگ مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. جی ایک یہ چاہتے ہیں کہ یہ 63A اڑا دیں. نمبر سیکنڈ، ان کو یہ ترامیم چاہیے کہ ہمیں ریزرو مخصوص نشستیں ملے جو تحریک انصاف کے حصے کی ہیں. جی دیکھیں یہ سب چیزیں جو ہے نا، یہ جتنے گڑے کھود رہے ہیں نا، یہ میں آن دا ریکارڈ کہہ رہا ہوں، یہ خود ہی گریں گے ان کڈوں میں. صحیح. خٹک صاحب بہت بہت شکریہ، وقت ختم ہو گیا ہے. شاہد خٹک صاحب ہمارے ساتھ موجود، نہ شیخ صاحبہ، ریاست آزاد صاحب. پاکستان میں لیجسلیشن جو ہے وہ ہم نے خاص طور پر دیکھا سال 2023، یہ شکوہ صرف شاید پاکستان تحریک انصاف سے نہیں، PDM سے شاید زیادہ بنتا ہو. لاسٹ ایئر ہم نے ایسی لیجسلیشن ہوتے ہوئے بھی دیکھی کہ 200-250 قوانین جو ہے وہ کورم بھی پورا نہیں تھا،
اور پاس کر لی گئیں. پاکستان میں آئین اور قانون کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ موم کی ناک ہے, ادھر موڑ دی, یہ پسند نہ آئی ادھر موڑ دی. آئی ہوپ کہ ہمارے جو حکمران ہیں وہ اس ساری ایپیسوڈ سے لرن کریں گے, خود کو امپروو کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اور ABN اسکرین پہ آئندہ جب آپ سے ملاقات ہوگی اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.